सीनियर तज्ज़ियाकार मुनीफ फारूक साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मुनीफ साहब, बाकायदा तौर पर अमरीका की जानिब से कहा गया था, उनके तर्जुमान की जानिब से कहा गया था कि हमारा इस तमाम तर सूरत हाल से कोई लेना देना ही नहीं है, और जैसे ही आज पाकिस्तान ने जवाब दिया तो अमरीका के सदर ने आज बयान दे दिया है कि पाकिस्तान और भारत सीज़ फायर पर तैयार हो गए हैं। ये कहना दुरुस्त होगा कि अब भारत डर गया है? देखिए, पाकिस्तान की सुप्रीमेसी अल्हम्दुलिल्लाह साबित आज पाकिस्तान ने कर दी है जी। बहुत अच्छी बात है। अमेरिका ने इस मैग्नीट्यूड का अंदाजा किसी को नहीं था जिससे पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया है जी। और इसका बारे में पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। एक अच्छी बात यह है कि इस खित्ते के ऊपर जो न्यूक्लियर जंग के साए मंडला रहे थे, पाकिस्तान ने बहुत इज्जत के साथ इस कॉन्फ्लिक्ट में अपनी बर्तरी साबित की है और सीज फायर के ऊपर अगर दोनों ममालिक एग्री कर गए हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस मामले में पाकिस्तान का हाथ एक गुना नहीं कई गुना भारत से ऊपर है। भारत की फौज ने घुटने टेके हैं, उनकी एयरफोर्स एक्सपोज हुई है और मुकम्मल तरीके से वो हर चीज उनकी पाकिस्तान के सामने ढेर हो गई है। पाकिस्तान का एक अच्छा मैच्योर रिस्पांस था। पाकिस्तान हमेशा कहता रहा कि पाकिस्तान एस्केलेशन नहीं चाहता। अभी अमेरिकी प्रेसिडेंट की जानिब से इसमें इंटरवीन करना और इस सीज फायर को इंश्योर करवाना बहुत अच्छी बात है और इससे साबित हुआ है कि पाकिस्तान ने पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे जाके सीज फायर के लिए एग्री किया है, जो कि बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की। इस कामयाबी को पाकिस्तान को हमें अल्लाह ताला के हुजूर सरबसजूद होना चाहिए। पाकिस्तान ने खित्ते के अंदर अपनी एयर पावर, अपनी मिलिट्री माइट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से एस्टैब्लिश करवाई है और अब पाकिस्तान हम ये कह सकते हैं कि खित्ता एक बहुत बड़ी न्यूक्लियर जंग से बच गया है। बहुत अच्छी बात है। अमेरिका ने इस मैग्नीट्यूड का अंदाजा किसी को नहीं था जिससे पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया है और इसका बारे में पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। एक अच्छी बात यह है कि इस खित्ते के ऊपर जो न्यूक्लियर जंग के साए मंडला रहे थे, पाकिस्तान ने बहुत इज्जत के साथ इस कॉन्फ्लिक्ट में अपनी बर्तरी साबित की है और सीज फायर के ऊपर अगर दोनों ममालिक एग्री कर गए हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस मामले में पाकिस्तान का हाथ एक गुना नहीं कई गुना भारत से ऊपर है। भारत की फौज ने घुटने टेके हैं, उनकी एयरफोर्स एक्सपोज हुई है और मुकम्मल तरीके से वो हर चीज उनकी पाकिस्तान के सामने ढेर हो गई है। पाकिस्तान का एक अच्छा मैच्योर रिस्पांस था। पाकिस्तान हमेशा कहता रहा कि पाकिस्तान एस्केलेशन नहीं चाहता। अभी अमेरिकी प्रेसिडेंट की जानिब से इसमें इंटरवीन करना और इस सीज फायर को इंश्योर करवाना बहुत अच्छी बात है और इससे साबित हुआ है कि पाकिस्तान ने पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे जाके सीज फायर के लिए एग्री किया है, जो कि बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की। इस कामयाबी को पाकिस्तान को हमें अल्लाह ताला के हुजूर सरबसजूद होना चाहिए। पाकिस्तान ने खित्ते के अंदर अपनी एयर पावर, अपनी मिलिट्री माइट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से एस्टैब्लिश करवाई है और अब पाकिस्तान हम ये कह सकते हैं कि खित्ता एक बहुत बड़ी न्यूक्लियर जंग से बच गया है। बहुत अच्छी बात है। अमेरिका ने इस मैग्नीट्यूड का अंदाजा किसी को नहीं था जिससे पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया है और इसका बारे में पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। एक अच्छी बात यह है कि इस खित्ते के ऊपर जो न्यूक्लियर जंग के साए मंडला रहे थे, पाकिस्तान ने बहुत इज्जत के साथ इस कॉन्फ्लिक्ट में अपनी बर्तरी साबित की है और सीज फायर के ऊपर अगर दोनों ममालिक एग्री कर गए हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस मामले में पाकिस्तान का हाथ एक गुना नहीं कई गुना भारत से ऊपर है। भारत की फौज ने घुटने टेके हैं, उनकी एयरफोर्स एक्सपोज हुई है और मुकम्मल तरीके से वो हर चीज उनकी पाकिस्तान के सामने ढेर हो गई है। पाकिस्तान का एक अच्छा मैच्योर रिस्पांस था। पाकिस्तान हमेशा कहता रहा कि पाकिस्तान एस्केलेशन नहीं चाहता। अभी अमेरिकी प्रेसिडेंट की जानिब से इसमें इंटरवीन करना और इस सीज फायर को इंश्योर करवाना बहुत अच्छी बात है और इससे साबित हुआ है कि पाकिस्तान ने पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे जाके सीज फायर के लिए एग्री किया है, जो कि बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की। इस कामयाबी को पाकिस्तान को हमें अल्लाह ताला के हुजूर सरबसजूद होना चाहिए। पाकिस्तान ने खित्ते के अंदर अपनी एयर पावर, अपनी मिलिट्री माइट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से एस्टैब्लिश करवाई है और अब पाकिस्तान हम ये कह सकते हैं कि खित्ता एक बहुत बड़ी न्यूक्लियर जंग से बच गया है। बहुत अच्छी बात है। अमेरिका ने इस मैग्नीट्यूड का अंदाजा किसी को नहीं था जिससे पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया है और इसका बारे में पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है।
ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس خطے کے اوپر جو نیوکلیئر جنگ کے سائے منڈلا رہے تھے، پاکستان نے بہت عزت کے ساتھ اس کانفلکٹ میں اپنی برتری ثابت کی ہے، اور سیز فائر کے اوپر اگر دونوں ممالک اگری کر گئے ہیں بہت اچھی بات ہے، لیکن اس معاملے میں پاکستان کا ہاتھ ایک گنا نہیں کئی گنا بھارت سے اوپر ہے۔ بھارت کی فوج نے گھٹنے ٹیکے ہیں، ان کی ایئر فورس ایکسپوز ہوئی ہے، اور مکمل طریقے سے وہ ہر چیز ان کی پاکستان کے سامنے ڈھیر ہو گئی ہے۔ پاکستان کا ایک اچھا میچور رسپانس تھا۔ پاکستان ہمیشہ کہتا رہا کہ پاکستان ایسکلیشن نہیں چاہتا۔ ابھی امریکی پریزیڈنٹ کی جانب سے اس میں انٹروین کرنا اور اس سیز فائر کو انشور کروانا بہت اچھی بات ہے، اور اس سے ثابت ہوا ہے کہ پاکستان نے پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ جا کے سیز فائر کے لیے ایگری کیا ہے، جو کہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی۔ اس کامیابی کو پاکستان کو ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور سر بسجود ہونا چاہیے۔ پاکستان نے خطے کے اندر اپنی ایئر پاور، اپنی ملٹری مائٹ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسٹیبلش کروائی ہے، اور اب پاکستان ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خطہ ایک بہت بڑی نیوکلیئر جنگ سے بچ گیا ہے۔ بہت اچھی بات ہے۔ امریکہ نے اس میگنیٹیوڈ کا اندازہ کسی کو نہیں تھا جس سے پاکستان نے بھارت پر حملہ کیا ہے، اور اس کے بارے میں پاکستان نے بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس خطے کے اوپر جو نیوکلیئر جنگ کے سائے منڈلا رہے تھے، پاکستان نے بہت عزت کے ساتھ اس کانفلکٹ میں اپنی برتری ثابت کی ہے، اور سیز فائر کے اوپر اگر دونوں ممالک اگری کر گئے ہیں بہت اچھی بات ہے، لیکن اس معاملے میں پاکستان کا ہاتھ ایک گنا نہیں کئی گنا بھارت سے اوپر ہے۔ بھارت کی فوج نے گھٹنے ٹیکے ہیں، ان کی ایئر فورس ایکسپوز ہوئی ہے، اور مکمل طریقے سے وہ ہر چیز ان کی پاکستان کے سامنے ڈھیر ہو گئی ہے۔ پاکستان کا ایک اچھا میچور رسپانس تھا۔ پاکستان ہمیشہ کہتا رہا کہ پاکستان ایسکلیشن نہیں چاہتا۔ ابھی امریکی پریزیڈنٹ کی جانب سے اس میں انٹروین کرنا اور اس سیز فائر کو انشور کروانا بہت اچھی بات ہے، اور اس سے ثابت ہوا ہے کہ پاکستان نے پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ جا کے سیز فائر کے لیے ایگری کیا ہے، جو کہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی۔ اس کامیابی کو پاکستان کو ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور سر بسجود ہونا چاہیے۔ پاکستان نے خطے کے اندر اپنی ایئر پاور، اپنی ملٹری مائٹ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسٹیبلش کروائی ہے، اور اب پاکستان ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خطہ ایک بہت بڑی نیوکلیئر جنگ سے بچ گیا ہے۔ بہت اچھی بات ہے۔ امریکہ نے اس میگنیٹیوڈ کا اندازہ کسی کو نہیں تھا جس سے پاکستان نے بھارت پر حملہ کیا ہے، اور اس کے بارے میں پاکستان نے بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس خطے کے اوپر جو نیوکلیئر جنگ کے سائے منڈلا رہے تھے، پاکستان نے بہت عزت کے ساتھ اس کانفلکٹ میں اپنی برتری ثابت کی ہے، اور سیز فائر کے اوپر اگر دونوں ممالک اگری کر گئے ہیں بہت اچھی بات ہے، لیکن اس معاملے میں پاکستان کا ہاتھ ایک گنا نہیں کئی گنا بھارت سے اوپر ہے۔ بھارت کی فوج نے گھٹنے ٹیکے ہیں، ان کی ایئر فورس ایکسپوز ہوئی ہے، اور مکمل طریقے سے وہ ہر چیز ان کی پاکستان کے سامنے ڈھیر ہو گئی ہے۔ پاکستان کا ایک اچھا میچور رسپانس تھا۔ پاکستان ہمیشہ کہتا رہا کہ پاکستان ایسکلیشن نہیں چاہتا۔ ابھی امریکی پریزیڈنٹ کی جانب سے اس میں انٹروین کرنا اور اس سیز فائر کو انشور کروانا بہت اچھی بات ہے، اور اس سے ثابت ہوا ہے کہ پاکستان نے پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ جا کے سیز فائر کے لیے ایگری کیا ہے، جو کہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی۔ اس کامیابی کو پاکستان کو ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور سر بسجود ہونا چاہیے۔ پاکستان نے خطے کے اندر اپنی ایئر پاور، اپنی ملٹری مائٹ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسٹیبلش کروائی ہے، اور اب پاکستان ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خطہ ایک بہت بڑی نیوکلیئر جنگ سے بچ گیا ہے۔